अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मिस अख्तर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मिस अख्तर वॉइस। ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शब बारात की नफल नमाजें मगरिब की नमाज के बाद 6 रकत इस तरह पढ़ें, 70,000 भी हाजतें होंगी तो वो भी पूरी हो जाएंगी। मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। नाज़रीन, जो शब बारात की रात आती है, इस रात में मगरिब की नमाज के बाद 6 रकत नफल अदा की जाती है। इन्हीं 6 रकत नमाज़ों का मुकम्मल तरीका बताने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल कोई दूसरी वीडियो देखने की आपको हाजत या ज़रूरत नहीं होगी। मुकम्मल तरीका बताने वाले हैं। नाज़रीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा फरमाती हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ तशरीफ़ फरमा थे। रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हुजरा से निकले। मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे निकली, मगर मैंने आपको जन्नतुल बकी में पाया। वहाँ आप मोमन मर्दों और मोमना औरतों और शहदा की बख्शिश के लिए इस्तग़फ़ार फरमा रहे थे। तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप तो अल्लाह के काम में लगे हैं और मैं दुनियावी हाजत में हूँ। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए आयशा, मेरे पास जिब्राइल हाज़िर हुए और अर्ज़ किया कि ये शाबान 15वीं रात है। इब्ने माजा। इस रात अल्लाह बनी कलब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर जहन्नम से लोगों को आज़ादी फरमाता है, मगर इस रात अल्लाह मुशरिक, कीना रखने वाले और पजामा टखनों से नीचे रखने वाले और माँ बाप को सताने वाले और हमेशा शराब पीने वाले की तरफ निगाह करम नहीं फरमाता। तरगीबुल तरहीब जिल्द 15 शाबान की रात में 14 शाबान का दिन गुजरने के बाद जो रात आती है वो रात 15 शाबान की होती है। मगरिब के वक़्त डेट तारीख़ बदल जाती है। इस्लामी महीने में तो 15 शाबान की जो रात आती है, इस रात को शब बारात कहा जाता है। मगरिब के वक़्त से तुलूए फजर तक ये रात शब बारात की रात है। अब इस रात में मगरिब की नमाज के बाद 6 रकत नफल नमाज अदा की जाती है। इशा की नमाज से पहले पहले तो वो 6 रकत किस तरह से अदा करनी है वो तरीका बता रही हूँ। सबसे पहले तो आप मगरिब की नमाज अदा करें, क्योंकि वो फ़र्ज़ नमाज है। फ़र्ज़ नमाज के साथ साथ सुन्नतें अदा करें, नवाफल अदा करें। अदा करने के बाद अब इत्मीनान हो जाए, सुकून के साथ खड़े हो जाएं। खड़े होने के बाद 6 रकत नफल नमाज आपको अदा करनी है। वो भी 2-2 रकत करके अदा करनी है। 2 रकत पढ़ने हैं, सलाम फेरने हैं, फिर 2 रकत पढ़ें, फिर सलाम फेरने हैं, फिर 2 रकत पढ़ने हैं, फिर सलाम फेरने हैं। 2 रकत करके 3 मरतबा 6 रकत अदा करेंगे। सबसे पहले आपको 2 रकत नफल नमाज की नियत करनी है। नियत आप जिस तरह दूसरे नमाज़ों में करते हैं, नफल नमाज़ों में भी इसी तरह से आपको नियत करनी है। बस जहन में एक ख्याल लाना है कि इन दोनों रुकतों के वसीले से, सदक़े से अल्लाह तबारक व तआला मेरी उम्र में फरागी फरमाए, मेरी उम्र में बरकत फरमाए, मुझे उम्र दराज करे, ये जहन में रखें। यानी उम्र दराजी के लिए, उम्र में बढ़ोतरी के लिए आप ये नमाज अदा कर रहे हैं। नियत बांधने के बाद दूसरे नमाज़ों में जिस तरह आप सूरत फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का सूरत पढ़ते हैं, इसके साथ कोई सूरत मिलाते हैं, रुकू करेंगे। रुकू करने के बाद सामी अल्लाहु लिमन हमिदा कह के ठहरे सजदे में जाएं। अल्लाहु अकबर कह के दूसरे 2 सजदे करें। 2 सजदे करने के बाद खड़े हो जाएं। फिर दूसरी रकत में भी इसी तरह से 1 मरतबा सूरत फातिहा, इसके बाद कोई दूसरी सूरत मिला लें। मिलाने के बाद फिर रुकू सजदा वगैरह करें। दूसरी नमाज़ों की तरह जब तशहद में बैठेंगे, तशहद पढ़ें, दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, दुआए मासूरा पढ़ें,
پڑھنے کے بعد آپ سلام پھیریں گے، یہ آپ کی 2 رکعت نماز مکمل ہو گئی۔ 2 رکعت نماز مکمل کرنے کے بعد ایک مرتبہ آپ سورہ یاسین پڑھیں گے۔ اگر آپ سورہ یاسین نہیں پڑھ سکتے تو 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں، یعنی کہ سورت 21 مرتبہ پڑھیں گے۔ پڑھنے کے بعد پھر سیدھا کھڑے ہو جائیں گے۔ کھڑے ہونے کے بعد پھر 2 رکعت نماز نفل کی آپ کو نیت کرنی ہے۔ اب ان دونوں رکعتوں کو پڑھنے سے پہلے، نیت باندھنے سے پہلے آپ کے ذہن میں ایک بات ہونی چاہیے۔ وہ بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان دونوں رکعتوں کی برکت سے میرے گھر میں برکت عطا فرمائے، مجھے آفتوں بلاؤں سے محفوظ فرمائے۔ ذہن میں یہ رکھنی ہے کہ مجھے بلاؤں، آفتوں، مصیبتوں سے اللہ محفوظ رکھے اور میرے گھر میں برکتیں نازل ہوں۔ یہ کہنے کے بعد آپ نیت کریں گے، اللہ اکبر، یہ کہہ کے نیت کریں گے جیسے دوسری نمازیں ادا کرتے ہیں۔ پہلے آپ نے 2 رکعت ادا کیا، اسی طرح سے آپ ہر ارکان ادا کریں گے، رکوع سجدہ وغیرہ سب کریں گے۔ 2 رکعت مکمل ہونے کے بعد آپ کو سلام پھیرنے ہیں۔ سلام پھیرنے کے بعد بیٹھے بیٹھے پھر سے آپ کو ایک مرتبہ سورۃ یاسین پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو سورۃ یاسین یاد نہیں ہے یا آپ نہیں پڑھ سکتے تو آپ 21 مرتبہ پھر سے سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد کا سورت پڑھیں گے۔ آپ کی 4 رکعت نماز مکمل ہو گئیں۔ اب لاسٹ کے جو 2 رکعت نماز بچے ہوئے ہیں، ان دونوں رکعتوں میں آپ کو ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے صرف اپنا محتاج بنائے، دوسروں کا محتاج نہ بنائے۔ محتاجی، غریبی، مفلسی سے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے محفوظ رکھے، صرف اپنا محتاج بنائے، کسی اور کا محتاج نہ بنائے۔ ذہن میں رکھنے کے بعد آپ نیت کریں گے پہلے کی طرح۔ نیت کی میں نے 2 رکعت نفل نماز کی، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ یہ کہنے کے بعد آپ پہلے نمازوں کی طرح یہ نماز بھی ادا کر لیں گے۔ جیسے دوسرے نماز ادا کرتے ہیں ویسے ہی یہ دونوں رکعت ادا کریں گے، سلام پھیریں گے۔ سلام پھیرنے کے بعد پھر سے آپ کو اگر سورۃ یاسین یاد ہے تو پڑھ لیں، اگر سورۃ یاسین یاد نہیں ہے تو قل هو اللہ احد کا سورت ہے، یہ 21 مرتبہ پڑھ لیں۔ آپ کی 6 رکعت نماز نفل مکمل ہو گئی۔ یہ 6 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد آپ کو دعائے نصف شعبان پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو دعائے نصف شعبان یاد نہیں ہے تو آپ سن بھی سکتے ہیں اور پڑھ بھی سکتے ہیں۔ دعائے نصف شعبان دعائیں پڑھنے کے بعد یا سننے کے بعد جب آپ نے پڑھ لیا یا پھر سن لیا، سننے کے بعد آپ دعا کریں گے اور دعا میں ان 3 چیزوں کے بارے میں ذکر کریں گے کہ یا رب العالمین، ان نمازوں کی برکت سے، شب برات کی برکت سے میری عمر درازی عطا فرما، میری عمر میں برکت فرما۔ اس کے بعد دعا کریں گے یا الہی علی العالمین، ان 6 رکعت نماز نفلوں کی برکت سے میرے گھر میں برکتیں نازل فرما اور مجھے آفتوں، بلاؤں اور تمام مصیبتوں سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد یہ دعا کریں گے یا الہی العالمین، ان نمازوں کی برکت سے مجھے محتاجی، غریبی، مفلسی سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد آپ جو بھی آپ کے ذہن میں، جو بھی آپ کے دل میں دعا ہے اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ انشاءاللہ اللہ عز و جل ان نمازوں میں برکت سے آپ کی تمام حاجتیں بھی پوری ہو جائیں گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر رحم اور کرم بھی فرمائے گا، برکتیں بھی نازل فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رات عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔